अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद और दुआ है आप खैरियत से होंगे। नेक्स्ट जो पैराग्राफ्स हैं वो हम आज कवर कर लेते हैं। सो पैराग्राफ नंबर 8 है, द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम's uncle was so much impressed with his nephew's firm determination that he replied। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा was so much impressed, बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए with his nephew's firm determination, अपने भतीजे के पुख्ता अज़म पर। determination का मीनिंग होता है अज़म, ऐसे हम उसको उर्दू में लिखेंगे अज़म। that he replied, कि उन्होंने जवाब दिया। इसको कंप्लीट करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अपने भतीजे के पुख्ता अज़म पर इस कदर मुतासिर हुए कि उन्होंने जवाब दिया, सन ऑफ माई ब्रदर, मेरे भाई के बेटे, गो दाई वे, अपने रास्ते पर चलें, none will dare to touch thee। एक क्लासिकल वर्ड है, पुरानी इंग्लिश में बोला जाता था, आजकल या मॉडर्न इंग्लिश में इसके लिए यूज़ किया जाता है यू, ऑब्जेक्टिव कंडीशन में या ऑब्जेक्टिव केस में। तो कोई भी आपको छू नहीं सकता या कोई भी आपको छूने की जरूरत नहीं कर सकता। आई शैल नेवर forsake thee, forsake का मतलब होता है तन्हा छोड़ देना, तो मैं आपको कभी तन्हा नहीं छोड़ूंगा। पैराग्राफ नंबर 9 है, and the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam did go the way Allah subhanahu wa ta'ala had chosen for him। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी रास्ते गए जो अल्लाह ताला ने उनके लिए चुना था। नॉर्मली हम कहते हैं जी कि पास्ट इंडेफिनेट पॉजिटिव सेंटेंस में डिड का यूज़ नहीं होता, लेकिन होता है, ठीक है। जब हमें किसी चीज़ की सिवियरिटी या किसी चीज़ की इम्पोर्टेंस या किसी चीज़ को स्ट्रेस देना हो, यानी किसी चीज़ के ऊपर ताकीद करना हो, तो हम डिड को यूज़ करते हैं। एंड मस्ट रिमेंबर कि जब आप डिड को यूज़ कर लेंगे पास्ट इंडेफिनेट के पॉजिटिव सेंटेंस में, तो उसके बाद सेकंड फॉर्म नहीं आएगी बल्कि फर्स्ट फॉर्म ही आएगी, क्योंकि डिड ऑलरेडी सेकंड फॉर्म ही है। तो इसका हम ट्रांसलेशन करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी रास्ते पर चले जो कि अल्लाह ताला ने उनके लिए मुंतखब किया था। इम्ब्यूड विद डिवाइन गाइडेंस, इम्ब्यूड कहते हैं सरशार, उर्दू में हम इसको यूँ लिखेंगे सरशार। डिवाइन गाइडेंस मुकद्दस रहनुमाई से, तो मुकद्दस रहनुमाई से सरशार, एंड फर्म रिजॉल्व, और पुख्ता अज़म के साथ, पुख्ता अज़म और मुकद्दस रहनुमाई से सरशार, द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एनकाउंटर्ड ऑल द चैलेंजेस, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सामना किया सारे मुश्किलात का विद ग्रेस एंड डिग्निटी, इज्जत और वक़ार से। फिर से देखिए, मुकद्दस रहनुमाई और पुख्ता अज़म से सरशार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी मुश्किलात का सामना इज्जत और वक़ार से किया। इन नो टाइम, थोड़े ही अरसे में ही एलिवेटेड मैन, एलिवेट का मतलब होता है बुलंद करना, फाइज करना, तो उन्होंने बुलंद किया या फाइज किया इंसान को टू द हाईएस्ट पॉसिबल लेवल, सबसे ऊंचे मुमकिना दर्जे पर, इन बोथ स्पिरिचुअल एंड वर्ल्डली डोमेन्स, दोनों अखलाकी और रूहानी मैदानों में। तो थोड़े ही अरसे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसान को सबसे ऊंचे मुमकिना दर्जे पर फाइज किया, अखलाकी और रूहानी दोनों मैदानों में। इसी तरह से ओके, ही वॉज ऑल्सो ड्राइविंग फोर्स, ड्राइविंग कहते हैं मुहर्रिक, ऐसे हम उसको उर्दू में लिखते हैं। इसी तरह से वो एक मुहर्रिक कुव्वत थे बिहाइंड द अरब कॉन्क्वेस्ट, अरबों की फतूहात के पीछे, विच हैव क्रिएटेड एन एवरलास्टिंग इम्प्रेशन, जिससे एक लाजवाल असर पड़ा ऑन ह्यूमन हिस्ट्री, तारीख पर, जिससे इंसानी तारीख पर एक लाजवाल असर पड़ा। नो वंडर, हैरानगी की बात नहीं, ही इज यूनिवर्सली एक्नॉलेज्ड, वो आलमगीर जाने गए एज द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल फिगर, सबसे ज़्यादा मुतासिर करने वाली शख्सियत के तौर पर इन हिस्ट्री, तारीख में। इसको कंप्लीट करते हैं, हैरानगी की बात नहीं कि तारीख में उन्हें सबसे ज़्यादा मुतासिर करने वाली शख्सियत के तौर पर पूरी दुनिया में जाना गया। इन द वर्ड्स ऑफ माइकल हार्ट, तो माइकल हार्ट के अल्फाज में, अ ग्रेट हिस्टोरियन, जो कि एक अजीम तारीख दान थे। आगे जो ब्रैकेट में है उसकी बुक का नाम, और उसकी बुक का नाम है द 100, A ranking of the most influential person in history, तारीख में सबसे ज़्यादा मुतासिर करने वाली शख्सियात का दर्जा, ये उसकी बुक का नाम है। उसके अल्फाज को यहाँ पर एज इट इज़ लिखा गया है। क्या बोला था उसने? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम however was responsible for both the theology of Islam, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताहम जिम्मेदार थे
دونوں اسلام کے عقیدے اینڈ اٹس مین ایتھیکل اینڈ مورل پرنسپلز، اور اس کے بنیادی اخلاق اور اخلاقی اصولوں کے کمپلیٹ کرتے ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاہم اسلام کے عقیدے اور اخلاق اور اخلاقی اصولوں کے ذمہ دار تھے۔ ان ایڈیشن مزید ہی پلیڈ دا کی رول، انہوں نے اہم کردار ادا کیا ان پروسیلیٹائزنگ دا نیو فیتھ۔ پروسیلیٹائزنگ کا مطلب ہوتا ہے تبلیغ کرنا، ایسے ہم اس کو اردو میں لکھ سکتے ہیں، تبلیغ کرنا۔ انہوں نے نئے عقیدے کی تبلیغ کرنے میں اہم کردار ادا کیا اینڈ ان اسٹیبلشنگ دا ریلیجیس پریکٹسز، اور مذہبی اعمال کو قائم کرنے میں۔ ان فیکٹ در حقیقت ایز اے ڈرائیونگ فورس، ایک محرک طاقت کے طور پر بیہائنڈ دا عرب کانکویسٹ، عربوں کی فتوحات کے، در حقیقت عربوں کی فتوحات کے پیچھے ایک محرک طاقت کے طور پر ہی میں ویل رینک ایز اے موسٹ انفلوئنشل پولیٹیکل لیڈر آف آل ٹائمز، انہیں سب سے زیادہ متاثر کرنے والے سیاسی قائد کے طور پر سب سے اونچا درجہ دیا جا سکتا ہے۔ The Arab conquest of the 7th century have continued to play an important role in human history. عربوں کی 7ویں صدی کی فتوحات جنہوں نے انسانی تاریخ میں اہم کردار ادا کرنا جاری رکھا ڈاؤن ٹو دا پریزنٹ ڈے، آج تک۔ عربوں کی 7ویں صدی کی فتوحات جنہوں نے آج تک انسانی تاریخ میں اہم کردار ادا کرنا جاری رکھا۔ پیراگراف نمبر 10۔ Such a thorough transformation of man and society، انسان اور معاشرے کی اس طرح کی مکمل تبدیلی، ٹرانسفارمیشن تبدیلی، تھورو کہتے ہیں مکمل، کمپلیٹ، انسان اور معاشرے کی اس طرح کی مکمل تبدیلی owes to the رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم deep faith in اللہ، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تعالیٰ کے اوپر گہرے عقیدے کی مرہون منت ہے۔ اوس کہتے ہیں مرہون منت، اوس ویسے مطلب ہوتا ہے مقروض ہونا، یہاں پہ ہم مقروض ہونا ٹرانسلیشن نہیں کر پائیں گے، اس کا کنٹرسٹنگ میننگ ہوگا مرہون منت ہے۔ تو اس طرح کی معاشرے اور انسان کی مکمل تبدیلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تعالیٰ کے اوپر گہرے عقیدے کی مرہون منت ہے، ٹو ہز لو فار ہیومینٹی، انسانیت کے لیے ان کے محبت کی وجہ سے، نیکسٹ، اینڈ to the nobility of his character، اور ان کے کردار کے عظمت کی وجہ سے ہے۔ Indeed, his life is a perfect model to follow، در حقیقت ان کی زندگی ایک مکمل نمونہ ہے پیروی کرنے کے لیے۔ In reply to a question about the life of the رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں ایک سوال کے جواب میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ said، مومنوں کی ماں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، His moral and character are an embodiment of the Holy Quran، ان کا اخلاق، ان کے اخلاق اور ان کا کردار مجسمہ قرآن ہے۔ embodiment کہتا ہے مجسم، ایسے ہم اس کو اردو میں لکھ سکتے ہیں، مجسم۔ آگے 2 ورسز ہیں اور ان کی ٹرانسلیشن ہے اس کے بعد۔ یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا۔ O Nabi, surely we have sent you as a witness and a bearer of a good news and a warner۔ O Nabi، یقیناً ہم نے آپ کو ایک گواہ بنا کر، ایک خوشخبری دینے والا بنا کر، اور ایک تنبیہ کرنے والا یا ایک ڈرانے والا بنا کر بھیجا۔ وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا، اور بلانے والا اللہ تعالیٰ کی طرف اسی کی اجازت سے، وسراجا منیرا، اور ایک روشن چراغ۔ تو and as the one inviting to Allah by his permission، اور ایک ایسا جو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف اسی کی اجازت سے بلائے، and as a light giving torch، اور ایک روشن چراغ۔ تو آج کا چیپٹر ہمارا کمپلیٹ ہوا۔ نیکسٹ لیکچر اور نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس کی کمپلیٹ ایکسرسائز کریں گے، شارٹ کویسچنز ہوں گے بہت ایزی، اور جن کا یاد کرنا بہت آسان ہوگا۔ ایسے بہت لمبے شارٹ کویسچنز نہیں ہوں گے۔ شارٹ کویسچنز کا مطلب ہوگا کہ صرف شارٹ، ٹھیک ہے، اور لمبے کویسچنز، شارٹ کویسچنز نہیں ہوں گے جو کہ ایک پیج کے اوپر آئیں۔ آپ کے لیے ان کو آسان یاد کرنا آسان ہوگا اور ان کو یاد رکھنا بھی آسان ہوگا۔ ٹل دین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اللہ حافظ۔